बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका के वेनेजुएला पर खौफनाक हमले के बाद सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक हो चुकी है। घमसान की जंग शुरू हो गई। अमरीकी कमांडोज इस वक्त जो वेनेजुएला है उसके अहम तरीन इलाकों में दाखिल हो गए हैं और जो वज़ीर दिफा है उसके घर पर हमला हुआ है। अमेरिका की जानिब से एयर स्ट्राइक की गई और उसके अलावा सदारती महल के इर्द गिर्द इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं। निकोलस मादुरोव जो उनके प्रेसिडेंट हैं इस वक्त उनकी सूरत हाल क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। रशिया भी पहली मरतबा मैदान में आ गया है और सख्त वार्निंग जारी की गई है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से और अमेरिकन की जानिब से कुछ कंडम किया गया है अमेरिका के इन हमलों को। इसके बाद नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं। तेल के कुओं पर कब्ज़ों की खबरें आ रही हैं और पार्लियामेंट की बिल्डिंग के हवाले से ये तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। अमेरिका के वेनेजुएला के ऊपर किए जाने वाले जारहाना हमलों के बाद अब सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। अमेरिका की अल्फ़ा कमांडो फोर्स जो है वो जो चिनोक हेलीकॉप्टर्स हैं और दीगर जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनके ज़रिए वेनेजुएला के अंदर उतार दी गई है। पार्लियामेंट की बिल्डिंग को कब्जे में लिए जाने के हवाले से खबरें आ रही हैं, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन जो वज़ीर दिफा हैं उनके हवाले से पहले तो अमेरिकन मीडिया के ऊपर जो खबर है ये ब्रेक की गई कि जो वज़ीर दिफा हैं वो अमेरिकन हमलों के अंदर मारे गए हैं क्योंकि उनके घर को निशाना बनाया गया था। अब दूसरी जानिब जो खबर है वो ये आ रही है कि जो हमले हुए हैं वो सिविलियन आबादी के ऊपर किए गए हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये पता चले कि एक वीडियो सामने आई है जिसमें जो वेनेजुएला के इनके वज़ीर दिफा हैं वो सिविलियन कपड़ों के अंदर है कहीं पे और उन्होंने मैसेज जारी किया। उन्होंने कहा है कि हम अमेरिका के सामने सरेंडर नहीं करेंगे, अमेरिका की कोई भी डिमांड नहीं मानी जाएगी और उनके साथ हम जंग लड़ेंगे और आखिर तक लड़ेंगे। और अब अमेरिका जो कुछ ये कर रहा है इसके नताइज भुगतने के लिए तैयार है। नाज़रीन, याद रहे कि अमेरिका के ऊपर ना तो वेनेजुएला से कभी कोई हमला किया गया, ना वेनेजुएला ने किसी अमेरिकन को मारा है, लेकिन अमेरिका की जानिब से उनके ऊपर अटैक करने के पीछे जो रीजंस हैं वो हम आपको मुतअद्दिद मरतबा बता चुके हैं। लेकिन अभी ज़रा रिसेंटली आपको बताएं कि अमेरिका की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हमने जो निकोलस मादुरोव है उनको गिरफ्तार किया है। लेकिन एक वीडियो ये भी आ रही है कि जिसमें निकोलस जो है वो अपने आप को बिल्कुल महफूज और एक गाड़ी के अंदर अपनी वाइफ के साथ मौजूद है, साथ उनके ड्राइवर और गार्ड्स हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन इस वक्त जो वेनेजुएला है उसमें सदारती महल जो है उसके गिर्द मुकम्मल तौर पे कंट्रोल जो है वो इस वक्त वेनेजुएलियन जो फोर्स है उनका है। स्पेशल फोर्सेस इस वक्त मुकम्मल कंट्रोल हासिल करके आसपास के एरियाज़ को सिक्योर किए हुए हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मादुरोव हैं वो कहीं सदारती महल के अंदर मौजूद हैं। तो इसके बारे में अभी कुछ कंफर्म नहीं है, लेकिन अमेरिका ने कहा जी कि हमने उनको पकड़ लिया है उनकी बीवी समेत, लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई कंफर्मेशन सामने नहीं आई है। ये भी खबर आ रही है नाज़रीन के क्योंकि जब जंग होती है तो जंग के दौरान मल्टीपल जो डेवलपमेंट्स हैं वो सामने आ रही होती हैं। खबर ये आ रही है कि जो मादुरोव हैं उन्हें कहा जा रहा है कि वो फौरी तौर पे अगर वो वेनेजुएला को तबाही से बचाना चाहते हैं तो वो फौरी तौर पे मुस्ताफ़ी हो जाएं, इस्तीफ़ा दे दें और साथ ही जो तेल के ज़खायर हैं वो अमेरिका के हवाले कर दें। और ये नाज़रीन वो सबसे बड़ी रीज़न है कि जिसकी वजह से अमेरिका की जानिब से इनके ऊपर हमला किया गया है। नाज़रीन, वेनेजुएला जो है वो तेल प्रोड्यूस करने वाले ममालिक में टॉप के ऊपर आता है और अभी उसके ऊपर चूँकि बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ लगी हुई हैं तेल पैदा करने वाले ममालिक में, ओपेक ममालिक के अंदर ये शामिल था, लेकिन इसके ऊपर पाबंदियाँ लगने की वजह से मसाइल का शिकार, जिस तरह से ईरान के ऊपर पाबंदियाँ लगी इसी तरह से वेनेजुएला के ऊपर भी। तो अब वेनेजुएला जो है उसके जो तेल के ज़खायर हैं उनके ऊपर अप्रोच कर रहे हैं अमेरिकन फोर्सेस के वो उसके ऊपर कब्जा करें। दूसरी जानिब नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो रशिया है उसने एक वीडियो भी जारी की है जिसमें उन्होंने कहा है कि जो अमेरिकन स्ट्राइक है, एयर स्ट्राइक, उसमें हमारा सफारत खाना महफूज है और हमारा अमला भी महफूज है।
لیکن جو ڈپلومیٹک انکلیو یعنی جہاں پہ ڈپلومیٹک آفیسز ہیں وہاں پہ یہ اٹیک نہیں کیا گیا، لیکن ہم نے اپنے عملے کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین انہوں نے وارننگ دی ہے رشیا کی جانب سے امریکہ کو کہ وہ ایسے جارحانہ اقدامات سے باز رہے، ادروائز جو ہے وہ معاملات بہت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین اقوام متحدہ کی جانب سے ریئیکشن دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ نے امریکہ کے ان حملوں کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے وینزویلا کے اوپر سویلین آبادی کے اوپر کسی ملک کی داخلی خود مختاری کے اندر جو ہے وہ انٹرفیئر کیا گیا ہے، اور اس کو جو ہے وہ عالمی قوانین کے اکارڈنگ یہ قابل قبول نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین جو امریکن عوام ہے ان کی جانب سے بھی اس حملے کی مخالفت کی گئی ہے جو امریکہ کی جانب سے کیا گیا ہے۔ ناظرین امریکہ عرصہ دراز سے اس حوالے سے تیاریاں کر رہا تھا کہ وہ اس کے اوپر حملہ کرے، لیکن آس پاس کے ایریاز کے اندر ہی کارروائیاں کی جا رہی تھیں۔ دوسری جانب ایک اور بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، اور یہ مقامی جو میڈیا ہے وینزویلا کا ان کی جانب سے کلیم کیا جا رہا ہے کہ جب ان کی جانب سے حملہ کیا گیا تو ان کے متعدد جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس نے کامیابی کے ساتھ نہ صرف ان کے میزائلوں کو انٹرسپٹ کیا بلکہ چند ایک جہاز جو ہیں وہ بھی تباہ ہوئے ہیں۔ ابھی تک اس کے ملبے کے حوالے سے کوئی بھی خبریں سامنے نہیں آ رہی، کوئی تصاویر کوئی فوٹیجز وغیرہ سامنے نہیں آئی، لیکن مقامی ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکہ کے جو طیارے ہیں ان کو نقصان پہنچایا گیا ہے، ان کو تباہ کیا گیا ہے۔ بہرحال ناظرین اس وقت صورتحال کافی زیادہ پریشان کن ہے۔ کیریبین سی کے اندر امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا آلریڈی موجود ہے، اور اس کے اوپر خوفناک جو بمبار طیارے ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ چائنا ناظرین پہلے ہی وارن کر چکا ہے امریکہ کو وہ وینزویلا کے اوپر اٹیک کرنے سے باز رہے، لیکن یہ حملہ ہو چکا۔ اب اس حملے کے بعد کے جو نتائج ہیں وہ کافی زیادہ خوفناک ہو سکتے ہیں، کیونکہ جو نکولس مادورو ہیں انہوں نے گلیوں اور بازاروں کے اندر جنگ لڑنے کی اپنے عام لوگوں کو ٹریننگ دے رکھی کہ اندازہ تھا کہ اپنی فوج جو ہے اس کو امریکہ اندر داخل کرنے کی کوشش کرے گا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت صدارتی محل کے ارد گرد سیکیورٹی کافی سخت ہے۔ جو فوٹیجز سامنے آ رہی ہیں اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کسی بھی مقامی شخص کو بھی وہاں پہ سخت ترین چیکنگ کے بعد گزرنے دیا جا رہا ہے، ادروائز مکمل طور پہ ان ایریاز کو سیل کر دیا گیا ہے۔ ناظرین اگر نکولس مادورو جو ہے وہ گرفتار ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ پرو امریکن گورنمنٹ جو ہے اس کو لانچ کرنے کی اس وقت پلاننگ چل رہی ہے، لیکن وینزویلا کی پشت کے اوپر ایران اور اس کے بعد رشیا اور چائنا دونوں یہ تینوں ممالک کھڑے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ کے ان حملوں کا جواب دینے کی صلاحیت وینزویلا کے اندر موجود ہے؟ تو ناظرین وینزویلا کی ایئر فورس کے پاس سے جا کے بہت زیادہ یہ جنگی طیارے موجود ہیں، تقریباً 40 کے قریب ان کے پاس جنگی طیارے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے پاس میزائل اور ڈرونز جو ہیں وہ جو ایران کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کر کے یہاں پہ بنانے شروع کیے ہیں، وہ کامکازی ڈرونز جو ہیں وہ جنگ کا پاسا ضرور پلٹ سکتے ہیں۔ اور اس میں اب بتایا جا رہا ہے کہ جو امریکہ کی جانب کچھ ڈرونز جو ہیں ان کو لانچ کیا گیا ہے، کوئی ڈپلائمنٹ ان کی کل رات سے خبر آ رہی تھی کہ کل سے انہوں نے ڈپلائمنٹ کی ہے کچھ اہم ترین ایریاز کو ہٹ کرنے کے لیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ایران کے ان ڈرونز کو امریکہ انٹرسپٹ کر پاتا ہے یا پھر یہ اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کر دیں۔ ابھی اس بارے میں کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن گزرتے ٹائم کے ساتھ ساتھ حالات کافی زیادہ مخدوش اور پریشان کن وینزویلا میں ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ پاکستانی جو بھی وہاں پہ وینزویلا کے دارالحکومت کراکس کے اندر موجود ہیں ان کے لیے بھی شدید پریشانی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جتنے بھی پاکستانی ہیں ان کو محفوظ طریقے سے نکالنے کے لیے پاکستان کا جو قونصلیٹ ہے، پاکستان کا جو سفارت خانہ ہے، اس کو جو ہے فوری طور پہ ہنگامی اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔